बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप कैसे हैं? उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, हम इस्लामिया जमात चहारम पंजाब तक बोर्ड कर रहे हैं। इसमें हम बाप सोएं सीरत तजबा सल्लल्लाहु अलैहि वाला अलैहि वसहाबिही मुसलिम बाप ये स्टार्ट किया हुआ है बाप सोईम। हमने इसमें आज जो हमने टॉपिक करना है, टॉपिक नंबर 2 दावत तबलीग, इसकी हम रीडिंग भी करेंगे और मशक भी। तो आए स्टार्ट करते हैं। दावत तबलीग का मफहूम, दावत तबलीग का मतलब है लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना और उन तक अहकाम इलाही पहुँचाना। अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम को दुनिया में इसी मकसद के लिए भेजा गया कि वो लोगों को अल्लाह ताला के दीन की तरफ बुलाएं। कुरान जी में अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही हुक्म दिया है, जैसा कि अरशाद बारी ताला है, रसूल खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचा दीजिए जो कुछ आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपके रब की जानिब से नाजिल फरमाया गया है। सूरतुल माईदा आयत 67। नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म पर पूरा पूरा अमल किया और दावत तबलीग का हक अदा कर दिया। पहली वही के नज़ूल के कुछ अर्सा बाद नबी खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दूसरी वही नाजिल हुई। दूसरी वही के बाद आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू कर दिया। इब्तिदा में जिन लोगों ने आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की दावत को कबूल किया उनके नाम दर्ज है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा। इब्तिदा में आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत तबलीग का काम राजदारी के साथ किया और सिर्फ करीबी लोगों को भी दावत पेश की। खुफिया तबलीग का सिलसिला तकरीबन 3 साल तक जारी रहा। इसके बाद आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने इस्लाम की तरफ बुलाने का हुक्म दिया गया। तर्जुमा, ए खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए। सूरतुश्शरा आयत 214। इस हुक्म के मुताबिक आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान और कबीले के लोगों को खाने पर बुलाया और उनके सामने इस्लाम की दावत पेश की। आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के जवाब में सिर्फ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने का ऐलान किया। उस वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की उम्र सिर्फ 10 साल थी। नबुव्वत के 4वें साल से नबी की खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलम खुला इस्लाम की तबलीग शुरू कर दी। दावत तबलीग के सिलसिले में आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा तकलीफ बर्दाश्त करना पड़ी। काफिरों ने आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की दावत से रोकने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचा हज़रत अबू तालिब ने हमेशा खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और हर तरह आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की। सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम को भी इस्लाम कबूल करने की वजह से बहुत सी तकलीफ का सामना करना पड़ा। जब कुफार ने देखा कि उनके हर तरह की मुखालफत के बावजूद इस्लाम की दावत फैल रही है, सब मिलकर हज़रत अबू तालिब के पास गए और कहा कि आप अपने भतीजे को दीन की तबलीग से रोके या उनके दरमियान से हट जाए। हज़रत अबू तालिब
حضرت ابو طالب نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم مسلم کے سامنے قریش کا مطالبہ رکھا. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم اگر وہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دیتا بھی اس میں کام نہیں چھوڑ دوں گا, تب بھی میں اس کام کو نہیں چھوڑوں گا. حضرت ابو طالب نے سن کر فرمایا بتیجے آپ جو چاہیں کریں, میں آپ کا ساتھ نہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا. حضرت ابو طالب نے اپنی آخری سانس تک کی اس عہد کو نبھایا. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ اس کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے نقش قدم کی پیروی کریں اور اس راستے میں پیش آنے والی مشکلات پر صبر کریں, مشکلات سے گھبرا کر نیکی کا راستہ ترک نہ کریں. آپ اس کی مشق کرتے ہیں. مشق کو شروع کرنے سے پہلے اسٹوڈنٹس آپ کو کہنا ہے کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں. اس کے علاوہ مشق کی طرف چلتے ہیں تو اس کو کثر مبانا درست جواب ہے ٹھیک کا نشان لگا. علی پر نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو اسلام کی طرف بلانا شروع کیا. پہلی وحی کے بعد بے, دوسری وحی کے بعد جیم, تیسری وحی کے بعد اردار, چوتھی وحی کے بعد. تو ہم بے بٹی کریں گے کہ نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو اسلام کی طرف دوسری وحی کے بعد بلانا جو ہے شروع کیا. بے نقص آغاز اسلام میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت تبلیغ کا کام کیا. الف رازداری سے بے اعلانیاں, جیم رات میں, اردار دن میں. تو اس میں علی پٹی کریں گے کہ رازداری سے آپ نے اسلام کے آغاز کیا, اسلام کی دعوت و تبلیغ کا. نقص قریبی رشتہ داروں کے اسلام تک لانے کا حکم کس صورت میں دیا گیا؟ علی ہے سورہ بقرہ, بی ہے سورہ آل عمران, جیم سورہ الشعراء اور دال سورۃ المدثر. تو ہم سورۃ الشعراء میں پٹی کریں گے قریبی رشتہ داروں کو اسلام تک لانے کا حکم جو ہے وہ سورۃ الشعراء میں دیا گیا. نقص خفیہ تبلیغ کا سلسلہ جاری رہا تقریباً دو سال, تقریباً تین سال, تقریباً چار سال, تقریباً پانچ سال. تو اس میں ہم ٹھیک کریں گے تقریباً تین سال, یعنی خفیہ تبلیغ کا سلسلہ تین سال تک جو ہے وہ جاری رہا تھا. ہم نقص واشن مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پور کریں. نمبر وان, نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان اور قبیلے کے لوگوں کو کھانے پر بلایا. یہ ڈیش کے لوگ کھانے پر بلایا تو اس میں آئے گا کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان اور قبیلے کے لوگوں کو کھانے پر بلایا. نقص قبول اسلام کے وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وہ ڈیش ساتھی. تو یہاں پہ ہم لکھیں گے دس, یعنی قبول اسلام کے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر دس سال تھی. دعوت و تبلیغ کے نقص ہے, دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ ڈر برداشت کرنی پڑی, یعنی کہ تکلیف آپ کو برداشت کرنی پڑی. جہاں پہ ہم تکلیف لکھیں گے کہ دعوت و تبلیغ کے سر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تکلیف برداشت کرنی پڑی. نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ڈیش نے ہمیشہ آپ کا ساتھ دیا. پھر چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ نے ہمیشہ ساتھ دیا. ہم اس سے جواب لکھیں. نیکسٹ کوشچن, شارٹ کوشچن انہوں نے پوچھے. تو اس میں کوشچن نمبر وان ہے کہ دعوت و تبلیغ سے کیا مراد ہے؟ اس کے آنسر میں ہم لکھیں گے کہ دعوت و تبلیغ کا مطلب ہے لوگوں کی اسلام کی طرف بلانا اور ان تک احکام الہی پہنچانا. نیکسٹ کوشچن, سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے کے نام ہیں. اس کے آنسر میں ہم لکھیں گے کہ سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت زید بن عاصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے آنسر میں ہم یہ لکھیں. نیکسٹ کوشچن, حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس موقع پر نبی کریم خاتم النبی جی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت کا اعلان کیا؟ تو اس میں لکھیں گے کہ حضرت ابو طالب نے نبی کرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کا اعلان اس وقت کیا جب کفار مکہ دین اسلام کی تبلیغ روکنے کے لیے آپ کے پاس آئی.
दाऊद तबरी सबसे नबी करम हारून नबी वसल्लम के उसवे हसना से हमें क्या सबक मिलता है। इसमें आएगा कि हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला के रसूल खातम नबी वसल्लम की इताअत करें और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के नक्शे कदम की पैरवी करें और इस रास्ते में पेश आने वाली मुश्किल पर सब्र करें, मुश्किल से घबरा कर नेकी का रास्ता जो है वो तर्क ना करें। अब नया क्वेश्चन है, तफसीली जवाब लिखें लॉन्ग के लॉन्ग क्वेश्चन है, इस्लाम की दावत के मराहिल को बयान करें। क्वेश्चन नंबर वन है लॉन्ग, इसके आंसर में हम लिखेंगे इब्तदा में आप खातम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीगत तबलीग का काम राजदारी के साथ किया और सिर्फ करीबी लोगों को ही दावत पेश की। खुफिया तबलीग का सिलसिला तकरीबन 3 साल तक जारी रहा। इसके बाद आपने लिखना है कि इसके बाद आप खाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अज़ा कार को इस्लाम तरफ बुलाने का जो हुक्म दिया गया। इसके अलावा और इसके मराहिल में शामिल है नबी, यहाँ से आपने लिखना है कि नबूवत के 4वें साल से नबी करीम खातम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलम खुला इस्लाम की तबलीग जो है वो शुरू कर दी। क्वेश्चन नंबर 2 है लॉन्ग दाग तबलीग के सिलसिले में हज़रत अबू तालिब का करदार बयान करें। इसका आंसर आपने, इसके आंसर ये देखिए, ये क्वेश्चन दावत तबलीग का लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 दावत तबलीग के सिलसिले में हज़रत अबू तालिब का किरदार बयान करिए। इसके आंसर में आप लिखना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की। जब दीन इस्लाम की तबलीग को रोकने के लिए कुफार आप रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आए तो हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह मुतालबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा तो आप सल्लम के इनकार पर हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, भतीजे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चाहें करें, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। और अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी आखिरी सांस तक इस अहद को निभाया। उम्मीद है आपको दावत तबलीग जो टॉपिक है इसके सारे को मशक की समझ आ गई होगी। फिर भी अगर किसी किस्म का कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें करना मत भूलिएगा और मेरे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।